देखो मत, जल्दी से करो सब्सक्राइब। Assalamu alaikum viewers and listeners, welcome to our channel Famous Personalities by MHK और hope you all are doing good। आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जिस पर्सनालिटी को आपसे डिस्कस करने लगे हैं, जिनको हम याद करने वाले हैं, सबसे पहले तो हम ये दुआ करेंगे कि अल्लाह करे वो जहाँ पे हों बहुत खुश हों और अल्लाह पाक उनको जन्नत में जगह दे। जी हाँ, मैं अब्दुल सत्तार ईदी की बात कर रही हूँ। अब्दुल सत्तार ईदी की पैदाइश, ही वॉज बॉर्न ऑन जनवरी 1, 1928 में उनकी पैदाइश हुई और उनकी डेथ हुई जुलाई 8, 2016 में। 88 ईयर्स की लाइफ उन्होंने गुजारी, लेकिन उनकी लाइफ थ्रू आउट स्ट्रगल की, डेडिकेशन की, कमिटमेंट की और बहुत ज़्यादा सेल्फलेसनेस की मिसाल है। अब्दुल सत्तार ईदी की अगर अर्ली लाइफ की बात करें तो वो गुजरात, ब्रिटिश इंडिया में जो है उनका वो पले बढ़े, वहीं पे उनका ब्रॉटअप हुआ और उसके बाद वो माइग्रेट कर गए 1947 में पाकिस्तान में। और स्टार्ट में अपनी ज़िंदगी के बहुत सारे साल उन्होंने एज अ स्ट्रीट हॉकर, या आप कह लें कि जो गली मोहल्लों में पेंसिल्स और मैच बॉक्स, माचिस की डिब्बी बेच के उन्होंने अपनी स्टार्ट में लाइफ गुजारी। और उसके बाद उन्होंने 1951 में इस्टेब्लिश किया ईदी फाउंडेशन। नहीं कह सकते, उस टाइम वो बहुत छोटा सा एक इदारा था, उसको प्रॉपर फाउंडेशन का नाम नहीं दे सकते। वो एक ईदी फ्री मेडिकल कैंप था उन लोगों के लिए जो दवाइयाँ अफोर्ड नहीं कर सकते थे। वो खुद पेंसिल बेचते थे, आप सेल्फलेसनेस चेक करें, वो खुद पेंसिल्स बेचते थे और वो मैच बॉक्सेस, माचिस की डब्बियाँ बेच के, और उनका हाइट थी उनके अंदर सेल्फलेसनेस की इतनी ज़्यादा कि इस तरह से करते करते उन्होंने फ्री मेडिकल कैंप लगाया जिसका नाम उन्होंने रखा ईदी फ्री मेडिकल कैंप। और इस फ्री मेडिकल कैंप के अंदर उन्होंने उन तमाम लोगों को मेडिसिन प्रोवाइड किए हैं जो अपनी किसी भी बीमारी की वजह से या किसी भी गुर्बत के मसाइल की वजह से, अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से मेडिसिन अफोर्ड नहीं कर सकते। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने इस चीज़ को एक्सपैंड किया। और यहाँ पर अगर उनकी एजुकेशन की बात हम करें तो उन्होंने कोई फॉर्मल एजुकेशन, कोई फॉर्मल फुल फ्लैज डिग्री नहीं ली थी। अलबत्ता उनके पास रिलीजियस यानी दीनी तालीम बहुत ज़्यादा थी और वो उन्होंने मदरसे से ली और इसी के साथ वहीं से उन्होंने एजुकेशनल तालीम भी ली। और एक छोटे से क्लिनिक से उन्होंने कराची में स्टार्ट लिया। आहिस्ता आहिस्ता अपनी फाउंडेशन को इतना उन्होंने एक्सपैंड किया और फाउंडेशन की सर्विसेज को इतना एक्सपैंड किया कि आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने लोगों को शेल्टर देना, जो जितने भी होमलेस लोग थे, जो बेघर लोग थे, जिनका कोई नहीं था, उनको शेल्टर दिया। बहुत सारी ऐसी औरतें, माएँ, बहनें, बेटियाँ, उन सबको वहाँ पे शेल्टर दिया रखा। और बहुत सारी बाकी सोशल वेलफेयर सर्विसेज जिसमें हम ईदी एम्बुलेंस का नाम नहीं भूल सकते, स्पेशली कराची के लोग बिल्कुल नहीं भूल सकते, इवन बाकी सिटीज़ के भी लोग, लेकिन कराची में तो उन्होंने इस पर बहुत काम किया ईदी एम्बुलेंस पे। ईदी जो है वो ईदी हाउस आप कह लें या ईदी होम्स जो कह लें या ईदी फाउंडेशन, वो लार्जेस्ट जो है वो ऑर्गेनाइजेशन है या लार्जेस्ट एक ऐसी फाउंडेशन है पूरी दुनिया में। तो है इसका 6th या 8th नंबर, लेकिन पाकिस्तान में इट्स वन ऑफ द बिगेस्ट, इट्स वन ऑफ द लार्जेस्ट एट नंबर 1। और इसके पास तमाम सबसे ज़्यादा जो लार्जेस्ट नंबर ऑफ वॉलंटियर्स हैं पाकिस्तान के अंदर किसी भी फाउंडेशन के पास जो हैं वो ईदी फाउंडेशन है। अगर हम उनके अवार्ड्स की, उनकी अचीवमेंट्स की बात करें, उनको बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं जिसमें रमन मैग्सेसे अवार्ड है, लेनिन पीस प्राइज़ अवार्ड है, निशान इम्तियाज़ है जो उन्हें हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड पाकिस्तान की तरफ से दिया गया, और बाकी 2 अवार्ड्स जो मैंने आपको बताया वो इंटरनेशनल अवार्ड्स हैं जो उन्हें दिए गए। इसी तरह अगर उनकी हम पर्सनालिटी की बात करें, पर्सनालिटी ट्रेट्स की बात करें, तो एक सिंपल मैन, ही वॉज अ सिंपल मैन एंड उनके पास टोटल ही हैड 2 पेयर्स ऑफ क्लोथ्स थे। उनका सिंपल सा बेड था, बहुत सिंपल लिविंग स्टाइल था और वो सोते भी कहाँ थे, रहते भी कहाँ थे, अपनी ईदी फाउंडेशन के हेडक्वार्टर्स के अंदर ही। उनका कोई अलग से घर नहीं था और उसमें भी वो सुबह उठते थे और अपना मैक्सिमम टाइम अपनी फाउंडेशन को, उन होमलेस लोगों को, उन डिजर्विंग लोगों को, उन गरीब माओं, बहनों, बेटियों को, उन बेसहारा बच्चों को देते थे। और उन पे मतलब अगर आप सेल्फलेसनेस की मिसाल उठाना चाहते हैं आज के दौर में तो अब्दुल सत्तार ईदी इज़ एट द टॉप ऑफ द लिस्ट। अच्छा, उनकी डेथ के बाद भी जो सर्विसेज हैं उनके पूरी फाउंडेशन में वो एज इट इज़ चल रही हैं और उनकी बहुत ज़्यादा एक देरीना ख्वाहिश थी कि वो अपनी आइज़ डोनेट करें, लेकिन क्योंकि उनकी बिगड़ती सेहत की वजह से, सेहत की अगर बात की जाए तो उनको कुछ किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम्स थे और उनका डायलिसिस भी उनकी ज़िंदगी के आखिरी सालों में चलता रहा। डायलिसिस ट्रीटमेंट उनका चलता रहा, किडनी रिलेटेड ट्रीटमेंट उनका चलता रहा कराची के अस्पताल में, और वहीं पर उनकी डेथ हुई। और सेहत की वजह से वो अपनी आइज़ भी डोनेट नहीं कर सके और उनकी डेथ हुई एट द एज ऑफ 88 जब वो 88 ईयर्स के थे, और जुलाई की 8 तारीख 2016। और वो दिन कोई नहीं भूल सकता। उनका जनाजा जिस तरह था, जिस तरीके से जमे गफ़ीर ने जनाजा अटेंड किया,
تو ایسے لوگ ایک مثال ہوتے ہیں سیلف لیسنس کی. اگر ہم ان کے بچوں کی بات کریں, ان کے 2 بیٹے 2 بیٹیاں, اور وہ سب انوالو ہیں ان کی فاؤنڈیشن کی سروسز کو ایکسپینڈ کرنے میں اور انہی کا کام آگے بڑھانے میں. اگر ان کی وائف کی بات کریں بلقیس سیدھی, وہ ایک فلنتھراپسٹ ہیں, وہ بھی بہت انسپریشنل پرسنالٹی ہیں اور انہوں نے اس چیز میں ان کا بہت ساتھ دیا ہے. اگر ہم عبدالستار ایدھی کے بارے میں مزید ڈیٹیل سے بات کریں تو عبدالستار ایدھی جو ہے وہ ایک پرومیننٹ پاکستانی فلنتھراپسٹ تھے, ایک ایسے بینیفٹر تھے جن سے شاید بہت سارے پاکستانیوں نے, جو ہم کاؤنٹ بھی نہیں کر سکتے, ان کی زندگی سے کتنا فائدہ اٹھایا, کیونکہ وہ ایک بہت بڑے, ایک بہت نامور سوشل ایکٹیوسٹ تھے. اور ایدھی فاؤنڈیشن جو انہوں نے بنائی, جو ان کی محنت تھی, کافی بار ان کو اس چیز میں سیٹ بیک پہنچا, کافی بار وہ اس چیز میں پیچھے چلے گئے, بہت پیچھے چلے گئے, ان کو لگا کہ وہ ناکام ہو جائیں گے, لیکن ان کی جو محنت تھی, جو ان کی لگن تھی, جو ان کا یقین اور ڈٹرمینیشن تھی, اس کی وجہ سے وہ یہ تمام جو سروسز ہیں, جس میں انہوں نے ہوم لیس لوگوں کو شیلٹرز دیا, ایمبولینس سروسز دیں, یتیم خانے یعنی کہ آرفنیجز بنائے, میڈیکل کیئر یونٹس بنائے, یہ سب کچھ انہوں نے بہت بہترین طریقے سے کیا. اور عبدالستار ایدھی کو اینجل آف پیس کے نام سے بھی جانا جاتا ہے, یعنی ایک ایسا فرشتہ جس کو پیس کے یعنی امن کے نام پہ جانا جاتا ہے, یہ ان کو ایک ٹائٹل دیا گیا تھا. اور عبدالستار ایدھی کی اگر ہم پرسنالٹی کی بات کریں تو یہاں پر میں آپ کو یہ ضرور بتاتی چلوں کہ وہ ایک ڈیپلی اسپریچول پرسن تھے, ایک ایسے آدمی جو ایک بہت اندرونی طور پہ ایک بہت گہرے اور روحانی شخصیت کے مالک تھے, اور کسی بھی مذہب, کسی بھی قومیت, کسی بھی فقہ کو دیکھے بغیر, کسی بھی ایتھنیسٹی کو جانچے اور کسی بھی ریلیجن کو جانے بغیر, انہوں نے لوگوں کی سوشل سٹیٹس دیکھے بغیر ان کی ہیلپ کی. اور یہی وہ وجوہات تھیں جس کی وجہ سے میں نے آپ کو بتایا ہے جیسے کہ شروع میں کہ ان کو نشان امتیاز سے بھی نوازا گیا. اگر ہم سب ان کی زندگی سے ایک چیز سیکھیں تو شاید وہ کمپیشن ہوگا, وہ ایک ان کی جو نیچر تھی, اس کے اندر جو ایک پیارا سا انسان ہے, ایک ایسا انسان جو دوسروں کے درد کو جانتا ہو, وہ چیز ہم سب کو سیکھنی چاہیے, وہ کائنڈنیس, وہ کمپیشن, تاکہ ہم بھی لوگوں کی اسی طرح مدد کر سکیں. ہمیں یہ فرق نہ پڑے کون کس مذہب سے ہے, کس قوم سے ہے, ہم اس کی مدد کریں. اور یہی وہ کچھ چیزیں تھیں, یہی وہ ان کی کچھ پرورش میں شاید ان کا براٹ اپ ایسا ہوا تھا جس کے بعد ان کے اندر یہ اتنی زیادہ اس چیز کو لے کر لگن آئی, اور انہوں نے ایک بہت بڑی فاؤنڈیشن, ایدھی فاؤنڈیشن پہ کام کیا اور بہت لمبے عرصے تک کیا. اور ایون اپنے بچوں کے اندر بھی اس چیز کو وہ ڈال کے گئے کہ آج ان کی جتنی بھی ایدھی فاؤنڈیشن کی جو پالیسیز ہیں وہ سیم ٹو سیم ان کی ڈیتھ کے بعد ان کی وائف اور ان کے بچوں کی طرف سے بالکل اسی طرح چل رہی ہیں, اور بالکل اسی طریقے سے جو ہے وہ کام اس پہ کر رہے ہیں. ان کا جو مشن ہے, جس سے ان کے بچے بھی انسپائرڈ ہیں, جس سے بہت سارے اور پاکستانی بھی انسپائرڈ ہیں, ان کے اس مشن کو بالکل اسی طریقے سے ہی آگے لے جایا جا رہا ہے. اور پاکستان کی جتنی بھی ویل ریسپیکٹڈ, جتنی بھی نون فگرز اور پرسنالٹیز ہیں, وہ لوگ جن کی پاکستانی بہت عزت کرتے ہیں, وہ سب بھی عبدالستار ایدھی کی بہت عزت کرتے ہیں اور انہیں بہت نیک اور اچھے لفظوں میں یاد کرتے ہیں. سو گائز, آج کی پرسنالٹی امید ہے کہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی, آپ سب کی فیوریٹ تو ہوگی ہی, لیکن ایسی پرسنالٹیز کو مجھے لگتا ہے ہمیں آن اینڈ آف ڈسکس کرنا چاہیے, اسپیشلی اپنے آنے والی جنریشنز کے ساتھ, تاکہ وہ سیلف لیسنس, ڈیڈیکیشن, کمٹمنٹ اور دوسروں کی ہیلپ کرنا, وہ ہیلپ جو آپ وداؤٹ اینی ریٹرن کرتے ہیں, اس کو زیادہ سے زیادہ ان چیزوں کو جان سکیں اور ایسے لوگوں کو فالو کر سکیں, کیونکہ آج کے دور میں ایسے لوگ ہمیں بہت کم دکھائی دیتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا, اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہیں بھولنا آپ نے, تاکہ جب بھی میں کوئی نیا ریویو ڈالوں تو سب سے پہلے آپ ہی اس پرسنالٹی کا ریویو دیکھیں. اور اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی ایسی انٹرسٹنگ پرسنالٹی ہے جس کا ریویو آپ دوبارہ جاننا چاہتے ہیں, جس کے بارے میں کچھ انٹرسٹنگ فیکٹس آپ جاننا چاہتے ہیں, تو کامنٹ باکس میں کامنٹ کریں. میری ٹیم اس پہ کام کرے گی اور ہم آپ کے ساتھ بہت جلدی بہت اچھی ویڈیوز سب پرسنالٹیز کی لے کر آئیں گے. ٹل دین اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.